आप अपने दाम में सयाद आ गया। वो जो दूसरों को मीर जाफर और मीर सादिक पुकारते थे ना, आज खुद गद्दार कहलाए जा रहे हैं। वो पीटीआई जो अपने ट्रोल्स को अपनी सियासी ताकत मानती थी, आज खुद तंग आई बैठी है और दुहाइयां दी जा रही हैं। मामला कुछ हुआ है कि खैबर पख्तूनख्वा असेंबली ने पीटीआई की सियासी कमेटी से इजाजत लेकर सूबाई बजट मंजूर तो कर लिया, मगर अब वो बजट पीटीआई की दस्तयाब क़यादत के लिए हलक की वो हड्डी बन गया है जिसे ना निगला जा रहा है और ना ही उगला जा रहा है। बजट मंजूर होने के बाद अलीमा खान सामने आती हैं और बताती हैं कि बानी पीटीआई नाराज हैं और गुस्से में हैं कि उनसे मुशावरत के बगैर बजट मंजूर कैसे हो गया। पार्टी के वो करता धरता जो पीटीआई की पार्लिमानी और सियासी कमेटी के इजलास में शरीक थे, अपनी ही दी गई इजाजत पर यू टर्न मार गए और सारा मलबा अली अमीन गंडापुर पर डालकर उन्हें पार्टी का गद्दार साबित कर दिया। इस वक्त सोशल मीडिया पर पीटीआई के ट्रोल्स अपनी ही पार्टी के साथ बिल्कुल वही कर रहे हैं जो गुज़श्ता 3 बरस से वो अफवाज पाकिस्तान और हुकूमत के खिलाफ कर रहे थे। जी हाँ, पीटीआई के 58 पार्लियामेंटेरियंस के खिलाफ ट्रोलिंग हो रही है और उन्हें पार्टी का गद्दार डिक्लेयर कर दिया गया है। इन अवामी नुमाइंदों को उनके नामों और तस्वीर के साथ गद्दारी के सर्टिफिकेट्स दिए जा रहे हैं। पीटीआई के मुतादिद अरकान कौमी और सूबाई असेंबली सोशल मीडिया पर दुहाइयां देते नजर आ रहे हैं। सफाइयां दी जा रही हैं कि उन्हें बताया गया था कि बजट मंजूर ना हुआ तो इमरजेंसी लग जाएगी और पार्टी वर्कर्स के लिए खैबर पख्तूनख्वा में भी पंजाब जैसे हालात हो जाएंगे। हुकूमत के खात्मे के डर से सब ने मिलकर इस बजट की मंजूरी का फैसला कर लिया और अब अच्छे बच्चे बनकर सोशल मीडिया के पॉपुलर बयानिए के साथ खड़े हो गए हैं। नाजरीन, ये अल्फाज पीटीआई के रुकन कौमी असेंबली शाहिद खटक के हैं, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि सूरत हाल किस नहज पर पहुंच चुकी है। अपनी सफाई में पीटीआई के मुंतखब नुमाइंदे वही सोशल मीडिया के पॉपुलर बयानिए की टर्म इस्तेमाल कर रहे हैं जो हम जैसे नाकदीन किया करते थे। पीटीआई पर हमेशा यही तनकीद होती आई है कि ये सही और गलत नहीं देखते, बस सोशल मीडिया पर पॉपुलर बयानिए के साथ चल पड़ते हैं। सोशल मीडिया पर पीटीआई के कीबोर्ड वॉरियर्स, जिनमें रॉस से मुंसलिक अकाउंट्स भी शामिल हैं, रियासत मुखालिफ बयानिया घड़ते हैं और पीटीआई के लोग अंधाधुंध उस बयानिए का शिकार हो जाते हैं। अपना दिमाग इस्तेमाल करने वालों के खिलाफ ट्रोलिंग शुरू कर दी जाती है और उसे टाउट का टाइटल देकर धुतकार दिया जाता है। इन 58 अरकान असेंबली को आज जरूर समझ आया होगा कि जब किसी को मीर जाफर और मीर सादिक कहकर पुकारा जाता है ना, तो क्या महसूस होता है। आज पीटीआई रहनुमाओं के घर वालों को पता चल गया होगा कि जब किसी की तस्वीर वायरल करके उन्हें गद्दार लिखा और पुकारा जाता है तो फीलिंग्स क्या होती हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अपने ही ट्रोल्स के हाथों होस्टेज बन चुकी है। हुकूमत और रियासत के खिलाफ इतनी नफरत भर दी गई है कि अगर कल बानी पीटीआई खुद भी जेल से बाहर आकर कोई ऐसा वैसा फैसला कर बैठे तो ये ट्रोल्स उन्हें भी नहीं बख्शेंगे, क्योंकि इन ट्रोल्स में अक्सरियत रियासत मुखालिफ अनासर की है जो पाकिस्तान में अमन नहीं चाहते। ये वही अनासर हैं जो चाहते हैं कि पाकिस्तान के हालात हमेशा कशीदा रहें और सियासी इस्तेहकाम ना हो। जब भी कोई ऐसा काम होगा जिससे सियासी या मौशी इस्तेहकाम आने के आसार हों या पाकिस्तान मुखालिफ अनासर एक्टिवेट हो जाते हैं और सियासत की आड़ में रियासत मुखालिफ बयानियां ले आते हैं। यही वजह है कि एक सूबाई बजट मंजूर होने पर पूरी पार्टी को गद्दार डिक्लेयर कर दिया गया है। स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली से लेकर हर रुकन कौमी और सूबाई असेंबली सफाइयां देता नजर आ रहा है। अपनी इज्जत यूं सोशल मीडिया पर तार तार होता देखकर दुहाइयां दी जा रही हैं कि हम गद्दार नहीं हैं, मगर अब बहुत देर हो चुकी है, क्योंकि ये कारमा है। जो बोया है वही काटना पड़ेगा। जो गड्ढा दूसरों के लिए खोदा था आज उसमें खुद भी गिरना होगा। इसी सूरत हाल पर बात करेंगे, मगर पहले एक ब्रेक। किसी खातून को हरासा करना मरियम नवाज शरीफ की रेड लाइन है। माएं, बहनें और बेटियां हैं काबिले एहतराम। इज्जत, इख्तियार, बराबरी और मुसावात हमारा पैगाम।
वजीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खसूसी हिदायत पर हुकूमत पंजाब खवातीन का तहफ़्फ़ुज़ और हुकूक की पासदारी के लिए पुरअज़्म तारीख में पहली बार वर्चुअल वुमेन पुलिस स्टेशन का क़याम। किसी भी हंगामी सूरत हाल में तहफ़्फ़ुज़ के लिए पिंक बटन से फौरी पुलिस हेल्प का हुसूल। वुमेन सेफ्टी ऐप, पुलिस प्रोटेक्शन ऐप, वर्चुअल पुलिस स्टेशन और दीगर इक़दामात। जेंडर बेस्ड वायलेंस की ट्रैकिंग सिस्टम का आगाज। जाए मुलाजमत पर हिरासगी के खिलाफ कानूनी तहफ़्फ़ुज़। एक बाइख्तियार औरत, तरक्की और खुशहाली का निशान। बनाओ मजबूत पंजाब, खुशहाल पाकिस्तान। हुकूमत पंजाब। बच्चों की पैदाइश में मुनासिब वक्फा ना हो तो माँ की सेहत और बच्चों की नशोनुमा दोनों मुतासिर होते हैं। खानदानी मंसूबाबंदी, वसाइल का बेहतर इस्तेमाल माँ की सेहत और बच्चों का रोशन मुस्तकबिल यकीनी बनाती है। खुशहाल जिंदगी के लिए तवाज़ुन जरूरी है। खुशहाल जिंदगी का सफर तवाज़ुन के साथ। सेहतमंद खानदान, खुशहाल गिलगित बल्तिस्तान। मजीद मालूमात के लिए करीबी सेहत मरकज या लेडी हेल्थ वर्कर से राब्ता करें। नेशनल प्रोग्राम बराए खानदानी मंसूबाबंदी और बुनियादी सेहत, महकमा सेहत गिलगित बल्तिस्तान। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। मुमकिना बारिशों के पेश नजर छतों की सफाई और निकासी आपको यकीनी बनाएं। दीवारों को महफूज बनाने के लिए लिपाई और पलस्तर करवाएं। पोसीदा और कच्चे मकानों में कयाम से गुरेज करें। बरसाती नालों में नहाने या उसके करीब जाने से इज्तनाब करें। नशीबी इलाकों के मकीन निचली मंजिल से कीमती अशिया, खसूसन जरूरी कागजात वगैरह को बुलंद और महफूज जगह पर रखें। तूफानी बारिशों में बिजली के खंभों, साइन बोर्ड और दरख्तों से दूर रहें। घर में खुश्क राशन, जरूरी अद्वियात, टॉर्च, माचिस, मच्छरों से बचाव की अद्वियात और जरूरी कागजात का बंदोबस्त रखें। मौसम और सैलाबी सूरत हाल से आगाह रहें। आपकी और आपके खानदान की जान कीमती है। मुहतात रहें, महफूज रहें। अस्सलाम वालेकुम जी। ब्रेक के बाद आप लोग को खुशामदीद कहते हैं। आप देख रहे हैं सीधी बात बीनर सलीम के साथ, और इस वक्त सीधी बात जोन में मुझे ज्वाइन किया हुआ है वेरी ऑनरेबल परवेज संधेला साहब, रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। बहुत बहुत शुक्रिया सर ज्वाइन करने के लिए। मेरा साथ दे रहे हैं जी सेनेटर सरमद अली साहब, जो कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया सेनेटर साहब फॉर ज्वाइनिंग इन। एंड लास्ट बट नेवर द लीस्ट, आवर वेरी फेवरेट, आवर वेरी ओन मोहम्मद नदीम कुरैशी साहब, जो कि जाहिरी सी बात है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया नदीम भाई ज्वाइन करने के लिए। नदीम भाई, आज फिर वही दिन है कि मुझे आपसे शो का आगाज़ करना पड़ रहा है, लेकिन इस दफ़ा ज़रा सवालात बड़े मुख्तलिफ हैं, अजीबो गरीब किस्म के सवालात हैं। मैंने नहीं आपसे पूछना बजट के बारे में, मैंने आपसे नहीं पूछना कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत क्या चल रही है, मैंने बिल्कुल नहीं पूछना कि हुकूमत कैसी चल रही है। मैं तो ये जानना चाहती हूँ भाई मेरे, पार्टी को नज़र लग गई आपकी? इतनी लड़ाइयाँ आपकी पार्टी के अंदर, पीटीआई के अंदर क्या चल रहा है? मतलब कि $1 मिलियन क्वेश्चन आज का ये है, जो कि बीनर सलीम की तरफ से नहीं है सर, ये आपके अपने लोगों की तरफ से है, आपके अपने कीबोर्ड वॉरियर्स की तरफ से है कि खैबर पख्तूनख्वा का बजट मंजूर आपने कैसे करा लिया। और एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, 58 आपके कौमी और सूबाई असेंबली के मेंबर्स हैं जिनको सोशल मीडिया के ऊपर इस टाइम पर गद्दार डिक्लेयर कर दिया गया है। व्हाट्स रॉन्ग सर? कुरैशी साहब, क्या हो रहा है? बिस्मिल्लाह, बहुत शुक्रिया बिनिश, आपको भी सब देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, $1 मिलियन क्वेश्चन तो ये होना चाहिए था जो पंजाब हुकूमत के हवाले से ऑडिटर जनरल पाकिस्तान की रिपोर्ट शाया हुई है, जिसमें 10 खरब। बिल्कुल करूंगी, टेंशन नहीं लेनी। पहले आप अपना मामला सेटल कर लें, फिर तो परवेज संधेला साहब इधर ही हैं, कहीं नहीं जाएंगे इस बात का जवाब दिए बगैर। जाने ही नहीं देना उनको सर। हुक्म। मेरी गुजारिश ये होगी, जी सर। आप एक तो मेरी गुफ्तगू पे गुस्सा बिल्कुल नहीं करेंगी, नॉर्मल रहेंगी। मैंने 15 मिनट आपको सुना, 2 मिनट में मैं 2 मिनट बोलना है, आपकी बात का जवाब दूंगा। मैं समझता था कि 4 मिनट पर जवाब देके जाना है कि पीके का बजट मंजूर क्यों कराया। जी सर। देखिए, होना ये चाहिए था, हम चूंकि बतौर कौम तमाम सूबों में और नेशनल असेंबली में बजट डिस्कस होता है। 25 करोड़ की आबादी का मुल्क है, गरीब बसने वाले लोगों का मुल्क है, ठीक है। यहाँ अशराफिया का कब्जा है, 4, 5, 6 लाख लोग इस पूरे सिस्टम के बेनिफिशियरी हैं, लेकिन जो लोग इस सारे सिस्टम के विक्टिम है वो करोड़ों में है, 20-22 करोड़ लोग हैं। हमें उनको एड्रेस करना चाहिए, ना कि हम
وہ لچھےدار باتیں کر کے لوگوں کو اپنی طرف ٹلٹ کرنے کی کوشش کریں جن باتوں کا حقائق سے کوئی تعلق نہیں ہے. آپ نے جو فرما دیا کے پی کے کا بجٹ کا، دیکھیں کے پی میں پاکستان تحریک انصاف کی گورنمنٹ ہے. تحریک انصاف ہمیشہ سے اس بات کی علم بردار رہی ہے کہ ہم ایک ریئل ڈیموکریٹک پارٹی ہیں. ہم کوئی پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی نہیں ہے کہ باس نے جو کچھ کہہ دیا اور ہم نے منوان سر تسلیم خم کر دیا. ہمارے یہاں تنقید بھی ہوتی ہے، ہمارے یہاں اس تنقید کے بعد اپنی پالیسی کو ریویو کرنے کی کیا رواج بھی ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ جن کو آپ تحریک انصاف کے وارث کہہ رہی ہیں اور جن کو آپ نے فرمایا کہ وہ اگینسٹ دا اسٹیٹ کوئی رائے رکھتے ہیں، ایسا نہیں ہے. پاکستان ہم سب کا ملک ہے، ہمیں ریاست پاکستان کی ہر شخص کو عزت ہے. ابھی جب انڈیا نے پاکستان پر حملہ کیا تو پوری قوم کی طرح پاکستان تحریک انصاف کے ہی لوگ تھے جن کو ہر ادارے میں ایون گورنمنٹ عطا تارڑ صاحب جو انفارمیشن منسٹر ہیں ان تک نے اپریشیٹ کیا. آپ ان باتوں کو کیوں بھول جاتی ہیں؟ حالانکہ ہمیں ان کی اپریسیشن کی ضرورت نہیں تھی. یہ ہمارا ملک ہے، آپ کو اور میرا سب کا. ہم اس ملک کے ساتھ کھڑے ہیں، یہ ہمارا فرض ہے، یہ ہم پر بالکل آخری اور پہلا فرض ہے. جہاں تک بات ہے کہ بھی بجٹ گورنمنٹ کی، ہم سمجھتے ہیں کہ جو پاکستان تحریک انصاف کی جو مین لیڈرشپ ہے، عمران خان صاحب، ان کو ایک سیاسی قیدی بنا کر 2 سال سے جیل میں رکھا گیا. کون سی ایسی وجہ ہے کہ جو لوگ بجٹ پاس کروانا چاہ رہے تھے حکومت سے، وہ تحریک انصاف کی لیڈرشپ کو ان سے ملاقات کی اجازت کیوں نہیں دے رہے تھے؟ کیا وجہ ہے؟ حکومت کو کیا برمانے ہیں؟ ایک جیل میں بند شخص جو 2 سال سے جس کی آواز کوئی نہیں سن سکتا، جس کی تصویر کوئی شخص نہیں دیکھ سکتا، لیکن اس شخص کو 8 فروری 2024 کو کروڑوں لوگوں نے اپنا رہبر اور رہنما منتخب کیا ہے، بھلے نتائج تبدیل کر کے فارم 47 کے ذریعے، اور جو کچھ ہو رہا ہے وہ آپ کے اور میرے سامنے ہے. وقت کا ضیاع ہے بار بار باتوں کی ریپیٹیشن کرنا. لوگوں نے یہ ثابت کیا ہے، لوگوں نے یہ بات کو انڈورس کیا ہے کہ ہم خان صاحب کو کے ساتھ اپنا ایک رشتہ رکھتے ہیں، وہ پارٹی کے ہیڈ ہے. تو جب نواز شریف صاحب جیل میں تھے یا نواز شریف صاحب بیرون ملک تھے تو ان کی پارٹی جو لائن لینے کے لیے ان سے مشاورت کے لیے جہاز بھر بھر کے لندن جاتی تھی اور کوٹ لکھپت میں ان سے ملتے تھے. تو کیا امر مانے ہیں آج کہ خان صاحب سے تحریک انصاف کی لیڈرشپ کی ملاقات نہیں ہو سکتی؟ خان صاحب نے کبھی نہیں کہا. خان صاحب سے جب قریشی صاحب آپ کے 4 منٹ پورے ہو گئے. بہت اچھی آپ نے باتیں کی. آپ کی جتنی بھی باتیں ہیں اس کا جواب سندھیلا صاحب دیں گے، اور کچھ باتوں کا جواب تو ڈیفینیٹلی سینیٹر صاحب بھی دے سکتے ہیں کیونکہ ان دونوں کی اتحادی حکومت ہے، مطلب ظاہر ہے سپورٹ ہی کر رہے ہیں نا پی ایم ایل این کو. لیکن سر مجھے اس کا جواب نہیں ملا تو میں کوشچن ریفریز کر دیتی ہوں آپ کی آسانی کے لیے. میں سمجھ سکتی ہوں، آپ کی دقت سمجھ سکتی ہوں کیونکہ آپ فین بھی ہیں خان صاحب کے، آپ ان کے عاشق بھی ہیں اور آپ ایک ایم پی اے بھی ہیں سر. سو میں آپ کی جو آکورڈنیس ہے وہ بالکل سمجھ سکتی ہوں. لیکن سر آپ ایک پاکستانی بھی ہیں اور آپ ایک پاکستانی سیاستدان بھی ہیں، آپ کا تعلق پی ٹی آئی سے ہے. جو خیبر پختونخوا کا بجٹ منظور ہوا آپ کی نظر میں کیا وہ ٹھیک منظور ہوا؟ کیونکہ اس کی جو منظوری ہے وہ سیاسی کمیٹی اور پارلیمانی کمیٹی نے دی. اب بعد میں سوشل میڈیا پر پریشر آنے کے بعد یہ مکر گئے اور سارا ملبہ علی امین گنڈاپور پہ ڈالا جا رہا ہے. کیا علی امین گنڈاپور قصوروار ہیں؟ گنڈاپور قصوروار ہے. میں سمجھتا ہوں کے پی کی گورنمنٹ نے جو بھی اسٹیپ لیا وہ اپنے صوبے کی بہتری کے لیے دیا، اور جیسے ہی علی امین گنڈاپور صاحب کی اور ان کی ٹیم کی ملاقات خان صاحب سے ہوگی وہاں سے بھی یہی بات سامنے آئے گی. رہ گئی مختلف نوعیت کی سوشل میڈیا پہ کمپین کا، تو میں آپ کو گزارش کر دوں، آپ خود فرمایا کرتی تھی، میں نے بارہا آپ کو سنا، آپ تو خود کہتی تھی کہ بہت سارے ایسے اکاؤنٹس ہیں جن کو ویریفائی نہیں کیا جا سکتا. ہو سکتا ہے یہ ساری کمپین چل رہی ہے وہ ہمارے مخالفین چلا رہے ہیں، ہمارے پاس تو سرکار نہیں ہے، ہمارے پاس جو بھی چلا رہا ہے آپ اس کی کڑے الفاظ میں مذمت کرتے ہیں، اچھی بات تو نہیں ہے نا؟ ایک جملہ تو سن لیتا ہوں، میں جان کے مانتا ہوں ایک چیز تو آپ سن لیں. دیکھیں ہمارے پاس تو کسی بھی ڈیجیٹل ایکٹیویٹی کو مانیٹر کرنے کا کوئی سیل نہیں ہے. ہاں یہ ضرور ہے کہ خان صاحب نے ایک ہدایت نامہ جاری کیا تھا، اور میں نہیں سمجھتا کہ علی امین گنڈاپور نے جو قربانیاں ہمیشہ دی ہیں جماعت کے لیے اور خان صاحب نے ان کو نامزد کیا چیف منسٹر کے پی کے، تو وہ کوئی ایسا سٹیپ لے گئے جو خان صاحب کی رائے سے یا منشا کے خلاف. فیئر انف سر، پوائنٹ آف ویو آپ کا آگے. اب آپ میرے ساتھ بنے رہیے، میں ذرا نون لیگ کا پوائنٹ آف ویو آپ ہی کی باتوں پر لینا چاہ رہی ہوں. ابھی ان سے بھی میں نے ان کی بات نہیں کرنی ہے. سندھیلا صاحب یہاں سے شروعات کریں. ملاقات، ایک ملاقات ضروری ہے سنا، آپ کیوں نہیں کرواتے ان کی ملاقات؟ آج وہ میں دیکھ رہی تھی علی امین گنڈاپور صاحب جو ہیں وہ سپریم کورٹ پہنچ گئے ہیں، ٹھیک ہے، وہاں پر بھی خیر ایک الگ قسم کی باتیں ہوئی ہیں، وہ تو میں قریشی صاحب سے دوبارہ جب سوال کروں گی تو پوچھ لوں گی کہ علی امین گنڈاپور صاحب نے اس طرح کی باتیں کیوں کی ہیں. لیکن سر کیا ہے، ملاقات کرا دیں، کیا پرابلم ہے، کون دقت ڈال رہا ہے؟
میں آپ کی اس کی آواز میں لاتا ہوں کہ ضرور ملاقات کروا دینی چاہیے. یہ عمران خان صاحب کا ویسے بھی رائٹ ہے, حق ہے, وہ ایک سیاسی قیدی ہیں, اپنی چوری کی سزا بھگت رہے ہیں جو بھی انہوں نے کیا ہے, لیکن ایک ویک میں 2 جو ان کی ملاقاتیں ہیں, ایک ان کی فیملی. سر ایک منٹ سر, آپ نے کیا کہا؟ میں نے شاید صحیح سے سنا نہیں. آپ نے کہا سیاسی قیدی ہے؟ نہیں, میں ان کو سیاسی قیدی کہا جاتا ہے, لیکن وہ چوری کی سزا بھگت رہے ہیں نا. میں نے کہا کہ وہ چوری کی جو سزا بھگت رہے ہیں, تو ظاہر ہے ہمارے جو سیاسی مخالفین ہیں ان کو سیاسی قیدی کہتے ہیں, لیکن وہ ایک چوری کی سزا ہے جس کے جرم میں وہ جیل میں ہے. لیکن یہ ان کا رائٹ ہے, ان کا حق ہے, ملاقات کروا دینی چاہیے. لیکن کیونکہ ان کی بہت ساری ایسی چیزیں ہیں, ایسی ان کے بیانات, ایسے ان کے کچھ پھڈے ہوتے ہیں جو ملاقات کے بعد وہ کرواتے ہیں, تو شاید کچھ سیکیورٹی ریزن کی وجہ سے ملاقاتیں نہیں کروائی جا رہی. لیکن مجھے ایک بات بتائیں, اگر لیڈر جو ہے جیل میں ہو تو کیا بجٹ پیش نہیں ہوتے؟ نیلسن منڈیلا کے ساتھ جب کسی کو ملایا جاتا کہ 26 سال اس ملک کی اکانومی بند ہو گئی تھی, وہ نہیں چل رہی تھی, یا پھر نواز شریف یا پھر دوسرے کسی پارٹی کے جو سربراہان ہیں وہ جب جیل میں ہوتے تھے تو کیا ان کی حکومت جو ہے وہ کام نہیں کرتی تھی؟ اور دوسری بات بتائیں کہ عمران خان کب سے اسپیشلسٹ ہو گئے بجٹ بنانے کے؟ انہوں نے تو کبھی اپنے گھر کا بجٹ نہیں بنایا, انہوں نے تو اپنے گھر کے لیے 4 پیسے نہیں کبھی کمائے, تو وہ کیا بجٹ بنائیں گے یا کیا بجٹ دیکھیں گے؟ صرف دیکھیں وہ رکاوٹیں ڈالتے ہیں, ان کو ایک خبروں میں رہنا ہے اور اپنے آپ کو بہت بڑا, جس طرح وہ مغرب کو مجھ سے بہتر کوئی نہیں جانتا, چائنا اور جاپان اور جرمنی کے بارڈر, یہ ساری چیزیں وہ اس لیے کرتے ہیں کہ وہ نظروں میں رہیں اور وہ ان کا جو ہے دبدبہ رہے. لیکن میرے خیال میں علی امین گنڈاپور صاحب نے یہ بہت اچھا کیا ہے, وہ صوبے کے عوام کے ووٹ لے کر آئے ہیں. اس عوام, صوبے کی عوام, ایک ٹائم ہوتا ہے, اس ٹائم کے اندر آپ نے اپنا بجٹ پاس کروانا ہوتا ہے نا. وہ بجٹ پاس ہوگا تو اسکول ٹیچروں کی فیسیں جائیں گی, ہسپتالوں کی دوائیاں جائیں گی, روڈ کنسٹرکشن, بجلی معاملات سارے بجٹ کے بعد ہی چلیں گے نا. اگر آپ گنڈاپور صاحب کے اس فیصلے کو سراہ رہے ہیں سر, تو ایک اسکول آف تھاٹ اور کچھ ذرائع یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ اندر سے جو بانی پی ٹی آئی ہیں اور علی امین گنڈاپور, ان کی آپس میں ٹھیک سیٹنگ تھی. انہوں نے ہی ان کو کہا کہ ہاں جی آپ جا کر کے بجٹ منظور کر لیں. ایک اسکول آف تھاٹ یہ بھی ہے, ایک ذرائع سے یہ بھی خبریں آ رہی ہیں. تو پھر ایسے میں تو بانی کی بھی تعریفیں بنتی ہیں. نہیں, میں کہہ رہا ہوں کہ یہی تو میں کہہ رہا ہوں نا کہ عمران خان صاحب کو خبروں میں رہنا ہے, انہوں نے ہر حال میں خبروں میں رہنا ہے کہ ان کی ملاقات ہو جائے گی تو وہ کہیں گے کہ میری ملاقات کا ٹائم انف نہیں تھا, اور اگر ملاقات نہیں ہوگی تو میری ملاقات نہیں. کتنی ملاقاتیں ہیں عمران خان صاحب کی؟ 1000 سے زیادہ ملاقات ہو چکی ہیں یہ 1.25 سال 1.5 سال سے جب کہ وہ جیل میں. 1000 سے زائد ملاقات, اور ہر دفعہ ملاقات کا ڈرامہ ہوتا ہے. 26 نومبر کر دیا پورے اسلام آباد کو, مطلب جب ایک دوسرے دوست ملک کا صدر یہاں پہ آیا ہوا تھا, جو اس وقت حالات کیے تھے وہاں پہ اس وقت بھی کیا تھی کہ میری ملاقات کروا دیں. اور بھائی آپ کہیں بھاگے جا رہے ہیں, یہ ملک چلنا ہی چلنا ہے, آپ کی پارٹی ہے, آپ کی اصل پرابلم پتہ ہے کیا ہے؟ وہ جو مائنس والی بات ہے اصل وہ ہے. عمران خان صاحب ہو چکے ہیں مائنس, ان کی پارٹی کر چکی بھی ان کو مائنس, جس میں میرے بھائی قریشی صاحب یہ خود بھی مائنس کرنے والوں شامل میں ہیں. اس لیے کہ دیکھیں 325-30 لوگ الیکٹڈ ہیں ممبروں میں. لیکن علی امین گنڈاپور نے جس کے اوپر کلیریفیکیشن دی ہے, ان سے یہی سوال پوچھا گیا, اور بلکہ نوٹ کر لیں محمد ندیم قریشی صاحب, جب میں واپس آپ کے پاس آؤں گی تو اس کے اوپر ضرور کامنٹ کیجیے گا. جب وہ وہاں پر گفتگو کر رہے تھے میڈیا سے سپریم کورٹ کے باہر, تو ان سے پوچھا گیا کہ علیمہ خان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ جی جو خان صاحب ہیں وہ تو مائنس ہو گئے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ بھئی میں ان کی فیملی کی بہت رسپیکٹ کرتا ہوں, لیکن میں ان کی بات پر نہیں جاؤں گا, which means کہ he is saying کہ he is not minus. Continue sir. اتنی عزت سے نہیں کہا تھا جتنی عزت سے آپ کہہ رہی کہ میں ان کی, انہوں نے کہا تھا کون کس کا, میں نہیں جانتا کسی کو, میرا لیڈر خان ہے, میں خان کو جانتا ہوں, کون فیملی کس کی فیملی, کہاں سے فیملی, میں کسی کو جواب دہ ہی نہیں ہوں, میں صرف اور صرف عمران خان کو جواب دے ہوں. تو انہوں نے جس طرح علیمہ خان صاحب کے بارے میں بات کی, اور دوسری بات ہے کسی حد تک بات بھی ٹھیک ہے نا, عمران خان صاحب بھی یہی کلچر نہیں چاہتے تھے نا. آپ دیکھیں نا کہ پارٹی نواز شریف کی ہو اور آ کر ان کے بارے کے ان کے بہاو میں جو کوئی ممبر بھی نہ پارٹی کو, اور پارٹی کو وہ چلا رہا اور وہ ڈیسیجن لے رہا, تو وہاں پر خان صاحب تو یہی کلچر ختم کرنے آئے تھے نا. تو وہ اب علیمہ خان صاحب اگر فیصلہ کریں گی, علیمہ خان صاحب نے پارٹی چلانی, تو علی امین گنڈاپور صاحب ٹھیک کہہ رہے ہیں, اور وہ جہاں تک جواب دہ ہیں وہ عمران خان کو جواب دہ ہیں, اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. چاہے وہ آزاد ووٹ لے کے آئے ہیں, نئی پارٹی کے الیکشن پہ لڑا, لیکن ووٹ تو عمران خان کا ہے نا. تو وہ جب عمران, مجھے سندیلا صاحب آج ایسے لگ رہا ہے مائی بردر, مائی ڈیئر بردر فرام ہالینڈ, کہ آپ بڑے خوش ہو رہے ہیں پی ٹی آئی کی اس پوری سچویشن پر. تو کیوں نہ آپ کو میں ذرا تھوڑا ڈینجر زون میں لے جاؤں. پیپلز پارٹی مریم نواز صاحبہ کے پیچھے پڑ گئی ہے, پنجاب چیپٹر. جو پاکستان پیپلز پارٹی کے حسن مرتضیٰ صاحب ہے وہ پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور اگینسٹ مریم نواز اور ان کی گورنمنٹ کے بول رہے ہیں. وفاق کے اندر پیپلز پارٹی آپ کے ساتھ بیٹھی ہوئی ہے, بڑی خوش ہے. بلاول بھٹو صاحب تعریفیں بھی کرتے ہیں بجٹ کے اوپر, ساتھ پرائم منسٹر صاحب کے ساتھ بیٹھ کر کے ملاقات ہوتی ہے, کھانے شانے کھائے جا رہے ہیں, ایوری تھنگ از فائن. بٹ ان کو پنجاب کی حکومت, وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ کھٹک رہی ہیں, ان کی پرفارمنس سے وہ خوش نہیں ہیں. سو وائی ناٹ لیٹس ٹاک اباؤٹ دیٹ ناؤ.
جی بالکل آپ جب بجا فرما رہی ہیں. دیکھیں ابھی یہ جو ریسنٹلی الیکشن ہوا تھا نا, وہاں پہ 6,000 ووٹ ملا پاکستان پیپلز پارٹی کو. پنجاب میں 6,000 اس جماعت کو ووٹ ملا ہے جس کی بنیاد ہی پنجاب میں رکھی گئی تھی اور وہ پنجاب کی جماعت سمجھی جاتی تھی. یہ اصل تکلیف تو ان کو وہ ہے. اصل تکلیف تو یہ ہے کہ مریم نواز جس طرح سے کام کر رہی ہے, 32 کروڑ لگا دیا ہے گلاب کے عرق سے لاہور کی سڑکیں دھلوانے میں. آپ بھی سر تھوڑا سا تو خیال کریں. لاہور کی سڑکیں دھوئی ہیں, دلی یا جلندر کی سڑکیں تو نہیں دھوئی ہیں نا, لاہور کی دھوئی ہیں نا. لاہور کو نہیں, میں کہہ رہا ہوں لاہور کی سڑکیں, لاہور کی سڑکیں دھوئی ہیں نا, لاہور کی سڑکیں دھوئی ہیں. پچھلے 16-17 سال میں کراچی کی سڑکیں تو نہیں دھوئی گئی ان سے. ایک سال میں مریم نواز نے اگر لاہور کی سڑکیں دھوئی ہیں, لاہور کی سڑکیں صاف کی ہیں, ستھرا پنجاب کی ٹیم 1.5 لاکھ لوگ مصروف رہے پورے پنجاب کو صاف کرنے میں, اور بین سلیم کو کسی بھی جگہ سے گزرتے ہوئے اپنے گھر سے سسرال اور سسرال سے واپسی پر سمیل نہیں آئی, تو یہ مریم نواز کو کریڈٹ دینا چاہیے نا. اگر چلے جائیں ذرا بینس جائے نا, ذرا جا کے کراچی کا چکر تو لگا کے آئے, شاید ابھی تک بھی وہاں سے سمیل آ رہی ہوگی جانوروں کی, ان لاشوں کی جو عید پر پھینکی گئی ہوں گی. تو یہ تو اچھی بات ہے, پنجاب پہ لگ رہے ہیں, اربوں روپے لگ رہا ہے, کھربوں روپے لگ رہا ہے. پہلی دفعہ ہوا ہے 90% جو بجٹ ہے پنجاب حکومت کا مریم نواز نے استعمال کیا ہے. یہی وجہ ہے کہ مریم نواز جو ضمنی الیکشن میں پچھلے الیکشن کے بنسبت 30,000 ووٹ زیادہ لے رہی ہے, کیونکہ لوگوں کو ان کی دہلیز تک صحت دے رہی ہے, لوگوں کو ان کی دہلیز تک صاف ستھرائی دے رہی ہے, لوگوں کو ان کی دہلیز تک انصاف مل رہا ہے, پولیس بہتر ہو رہی ہے, آپ کے ہسپتال بہتر ہو رہے ہیں, ایجوکیشن, لیپ ٹاپ, پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا ہے. اور صرف ایک سال میں مقابلہ باری باری کر لیتے ہیں کیونکہ سینیٹر صاحب کے لیے نا بڑی ڈھیر ساری چیزیں اکٹھی ہو گئی ہیں, اینڈ آئی ایم ڈائنگ ٹو لسن ٹو ہم. سینیٹر صاحب تھینک یو ویری مچ فار بینگ دا پارٹ آف دا شو, اور بڑے آپ نے پیشنٹ طریقے سے اس کو سنا ہے. سر اسٹیپ بائی اسٹیپ شروع کرتے ہیں, یہاں سے شروع کر لیں. سر آپ بھی عرق گلاب سے دھو لیں نا اپنی کراچی کی سڑکیں, کیا پرابلم ہے؟ مطلب ایک تو میں یہ کلیریفائی کر دوں کہ اس وقت جو بقرعید کے بعد جو کراچی کی سڑکیں تھی نا, اس پہ کسی کو کوئی آلائش کا مسئلہ نہیں تھا, کوئی بھو کا مسئلہ نہیں تھا. انفیکٹ اگر آپ میڈیا رپورٹس دیکھیں تو میڈیا میں وہ پریز کیا گیا کراچی کو, اور کمپیریزن کیا گیا لاہور کی نسبت کہ جی کراچی واز کلینر دین لاہور. یہ آپ کے پاس خود رپورٹس موجود ہیں میڈیا کی, آپ خود اس کو دیکھ سکتی ہیں. ہیونگ سیڈ دیٹ آئی تھنک یہ بڑی اچھی بات ہے, لاہور میں بھی صفائی ہو رہی ہے. اگر لاہور میں بھی صفائی کی جائے تو غلط بات نہیں ہے, اسی طریقے سے پشاور میں بھی کی جائے تو غلط بات نہیں ہے, تو اچھی بات ہے. ایک دوسرے کا مقابلہ اس طریقے سے کرنے سے تو کو اور شہروں کا فائدہ ہوگا. This is a good thing to do. اوکے, بٹ دا پوائنٹ از کہ آپ ہی کے حسن مرتضیٰ صاحب ہیں, سر جانتے تو ہوں گے نا, ہو سکتا ہے آپ کی دوستی یاری بھی ان کے ساتھ بہت زیادہ ہو, بڑے ووکل ہیں, اور بڑے ووکل طریقے سے انہوں نے آج پریس کانفرنس کی, اور انہوں نے کہا کہ بھئی 32 کروڑ روپے آپ نے گلاب کے عرق سے جو ہے سڑکیں دھوتی, یہاں پہ غریب بچے ہیں, ان کو کھانے کو کچھ نہیں مل رہا, غربت اتنی زیادہ ہے, کنسیڈرنگ دیٹ کہ ہی از ناٹ لائکنگ دی وے مریم نواز صاحبہ از پرفارمنگ ان پنجاب. I think we need to put everything in perspective. حسن مرتضیٰ صاحب نے جو بات کی نا, انہوں نے بیسکلی بات کی کہ جی آپ نے یہ 32 کروڑ روپے خرچ کر دیے, اور انہوں نے بات کی بیسکلی عرق گلاب کی. مسئلہ یہ ہے کہ پانی سے بھی سڑکیں دھوئی جا سکتی ہیں نا, عرق گلاب استعمال کر کے آپ کو پیسہ, عوام کا پیسہ ضائع کرنے کی کیا ضرورت ہے. This is what his objective was. This is what he was trying to convey. وہ یہ نہیں کہہ رہے تھے کہ صفائی کیوں گئی, انہوں نے یہ کہا کہ جو عرق گلاب آپ نے استعمال کیا ہے وہ ایک قسم کا ضیاء ہے عوام کے پیسوں کا, جو ٹیکس پیئر کے پیسے ہیں اس کا ضیاء ہے. اور میرے خیال میں بالکل صحیح بات کی, بالکل غلط بات نہیں کی. اگر آپ اسی طریقے سے بسد احترام سینیٹر صاحب, پانی سے سڑکیں دھوئیں کوئی مسئلہ نہیں ہے, پانی سے سڑکیں دھوئیں کوئی مسئلہ نہیں ہے. کراچی میں بھی دھلی ہے, باقی شہروں میں بھی دھلی ہے, اسلام آباد میں بھی دھلی ہے. رائٹ, لیکن سینیٹر صاحب بسد احترام یہ ڈسکلیمر آپ دے رہے ہیں, یہ میں نے آپ سے سوال پوچھا ایک پولیٹیکل شو میں, آپ پھر اس کا ڈسکلیمر دے رہے ہیں کہ نہیں. حسن مرتضیٰ صاحب کا, الاؤ می ٹو کمپلیٹ سر, جی الاؤ می ٹو کمپلیٹ, کہ حسن مرتضیٰ صاحب کا مطلب یہ تھا جو جنرل پرسیپشن گیا ہے نا سینیٹر صاحب, اینڈ آئی نو دیٹ یو ول ایگری ٹو اٹ, جو میں آگے بات کرنے جا رہی ہوں اس بات سے, اس پریس کانفرنس سے جو جنرل پرسیپشن گیا ہے نا وہ یہ گیا ہے کہ وفاق کے اندر شہباز شریف صاحب کے ساتھ تو بڑے سیٹ ہیں, ان کی تعریفیں بھی ہو رہی ہوتی ہیں, ان کے ساتھ بیٹھا بھی جا رہا ہوتا ہے, لیکن پنجاب کے اندر ان کو مریم نواز صاحبہ سے پرابلم ہے. یہ سر جنرل پرسیپشن گیا ہے, اینڈ دس مائٹ بی ڈیمیجنگ فار یور پالیٹکس. آئی ایم ناٹ شیور سر, یہ میرا سوال ہے کہ یہ اس طرح کا پرسیپشن گیا ہے. جی میرے خیال میں دیکھیے, ہم مسلم لیگ کے اتحادی ہیں فیڈرل گورنمنٹ میں, اور ہم ان کو ان کی گورنمنٹ کی سپورٹ کر رہے ہیں اسلام آباد میں. اصل ایشو جو ہے وہ بیسکلی یہ ہے کہ پنجاب میں ہمیں شکایات ہیں, ہمیں مسائل ہیں جو ہم سے کمٹمنٹس کی گئی تھیں, وہ کمٹمنٹس پوری نہیں پنجاب کی حد تک کی گئی, اور ہم صرف
हमने हमेशा ये कहा है कि भाई जो आपने कमिटमेंट्स की थी एट द टाइम ऑफ द फॉर्मेशन ऑफ गवर्नमेंट, 17 कमिटमेंट्स थी, वही कमिटमेंट्स आप पूरी कर दें, वो आप पूरी नहीं करते। आपने सोचा कि जी अब आपका जो दिल चाहे आप कर लें, इस तरीके से नहीं होता। सियासत में अगर आपको कमिटमेंट्स करते हैं तो आप उन कमिटमेंट्स को डिलीवर करते हैं, उनको पूरा करते हैं। ये कहना कि जी मैंने कमिटमेंट की थी उसके बाद में this is wrong. बात आपने की है सेनेटर साहब, एंड आई एम ग्लैड यू डिड दिस। अभी परवेज संदेला साहब यहाँ पर मौजूद हैं, आप मुझे बताइए कि क्या कमिटमेंट्स की गई हैं, बिकॉज आई एम नॉट प्रिवी टू इट, नॉट इधर मी, बल्कि कोई भी नहीं। मैं नेशनल टीवी पर बैठी हूँ, कोई भी अगर एंकर इस टाइम पर बता देना कि ये कमिटमेंट हुई थी पंजाब के अंदर कि ये जितने भी पीपल्स पार्टी के 5-7 लोग हैं इनको ये मिला। जो हमें पता चला वो ये मिला कि गवर्नरशिप का वादा हुआ था पंजाब में, जो आपको गवर्नरशिप दे दी गई है। लेकिन इसके अलावा क्या ऐसी बातें मुझे भी बताए ना, नून लीग ने क्या मिस कमिटमेंट की है, अंदर खाते आपके क्या चल रहा है, ताकि मैं आपके हक में आवाज उठा सकूं, मैं संदेला साहब से पूछ सकूं कि भाई पीपल्स पार्टी को उनकी कमिटेड चीजें दें। जी सर, आप ऐसा कीजिए ना, मतलब जो एग्रीमेंट था वो उठा के देख लीजिए, जो पीपल्स पार्टी और नून लीग का एग्रीमेंट था उसको उठा के देख लीजिए, आपको पता चल जाएगा अच्छा लगेगा आपके मुंह से सुन के क्या कमिटमेंट्स की गई थी, आपको पता चल जाएगा। मसला ये है कि सियासत में कमिटमेंट्स जो होती है ना उनको पूरा किया जाता है। अगर आप नहीं करते तो शिकायत दूसरी जो साइड होती है उसको शिकायत होती है। दिस इज एज सिंपल एज दैट, 2+2 है, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो ये बात, जहां तक आपने बात की सड़कों वाली बात, वो मैंने आपको कह दिया कि जी मसला ये नहीं है कि सड़कें साफ क्यों की गई, मसला ये है कि जी आपने गुलाब जो है डजंट मेक सेंस। पानी है ना, पानी से सफाई करें, अर्के गुलाब से क्यों आप सफाई कर रहे हैं? इट रियली डजंट मेक सेंस टू मी। ये तो बिल्कुल एक किस्म का पैसा जाया करने वाली बात है। और ऐसी बात है कि आप कहें कि जी एक किस्म से आप को जो पैसे दिए गए हैं आवाम के टैक्सेस से, उसको आप उठा के बाहर फेंक दें। संदेला साहब, मिस कमिटमेंट कर रहे हैं आप लोग पीपल्स पार्टी से। अच्छा मुझे अच्छा सबसे पहले पीपल्स पार्टी ने नहीं मुझे बताया 2-3-4 चीजें क्या हैं, आप मुझे मोटी मोटी 2-3-4 चीजें बता दें। और सर आपसे मिस कमिटमेंट की तवक्को ना पीपल्स पार्टी को है ना हम लोगों को है। मुझे तो लग रहा है कि बिलावल साहब, शहबाज साहब बिल्कुल एकदम से सेट जा रहे हैं, सेम पेज पर है, देयर इज नो प्रॉब्लम इन दैट। और रिसेंटली तो बिल्कुल भी नहीं, आफ्टर द इंटरनेशनल प्रेज जो उन्होंने की है बिलावल साहब ने, फ्लोर ऑफ द हाउस, फ्लोर का एक एक मिनट जो है वो तारीख में रिकॉर्ड होता है, लिखा जाता है। तो जिस तरीके से उन्होंने तारीफ की है कि आप अपनी मिस कमिटमेंट की वजह से और पंजाब के चक्कर के अंदर आप लोग जो है कहीं विफाक के अंदर इनकी ये जो गठजोड़ है उसको कोई नुकसान ना पहुंचा दें, क्या कमिटमेंट्स हुई थी आपकी? सबसे पहले तो मुझे ये बताया ना। देखिए बात सुने, इस वक्त जो मरियम नवाज की हुकूमत है ना, उसमें किसी भी जगह पे किसी भी सियासी जो है ना तबादले या सियासी तौर पर कहीं पे किसी जगह पे इन्वॉल्वमेंट नहीं है। ये और फिर मुस्लिम लीग नून के लोगों के लिए भी है, उनके एमएनए और उनके वजीरों के लिए भी सेम ही है जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लिए। अब पीपल्स पार्टी जो जाती है कि जनूबी पंजाब जो पूरे का पूरा उनके हवाले कर दिया जाए, और वहां पे जो डीसी है, वहां पे जो कमिश्नर है, वहां पे जो एसी है, उनके हवाले करने की इनिशियल गवर्नमेंट मेकिंग में कमिटमेंट थी सर? बिल्कुल भी नहीं सर। देखें किस हवाले से कहा जा रहा है, ये कहा जा रहा है कि वहां के जो भी तबादले हैं, वहां पे जो भी हर जिले के एसीडीसी हैं, उनकी मर्जी से लगाए जाए, उनके बंदे लगाए जाए, ये कहा जा रहा है। जो कि मरियम नवाज जो है वो पीएमएलएन के लोगों के वो ये वाली बात नहीं सुन रही थी, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की कहां से बात सुनेगी? ये एक सिंपल सा सादा सा मसला है। इसके अलावा मुझे बता दें, अगर किसी किस्म की कोई मरियम नवाज ने, गवर्नर की बात हुई है, हमने गवर्नर के लिए 2 मिनट नहीं लगाए। हमारे बलीगुर रहमान साहब जो है वो बड़ा अच्छा काम कर रहे थे, लेकिन जब ये हमारी बात होगी 2 हफ्ते के अंदर 3 हफ्ते के अंदर बलीग साहब जो हैं वो ओहदे से फारग हो गए, और वहां पे सलीम साहब जो है वो तशरीफ ले आए। इसके अलावा सदर मुमलकत के लिए हुई थी, आसफ अली जरदारी साहब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के फौरन बाद तशरीफ ले आए थे। हालांकि जहां पे जो सिंध में हुई थी वहां पे अभी तक भी नून लीग का गवर्नर नहीं आया। तो हमें कंप्लेन करनी चाहिए बजाय कि हमसे कंप्लेन करें। सिर्फ और सिर्फ प्रॉब्लम यह है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को पंजाब में किसी जगह पे बैठने के लिए जगह नहीं है, जहां पर 4.5 लाख वोट एमपीए का है, जहां पे 2-2.5 लाख वोट कॉस्ट होता है, वहां पे 6000 वोटों पे खड़ी है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी। तो अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को ऊपर क़यादत को बताने के लिए कुछ ना कुछ तो करना पड़ता है। तो इस किस्म के बहाने और इस किस्म की चीजें हमें, हमारे साथ कौन सी ऐसी सितारे, या तो वो मुझे और आपको बता दें, हमें भी पता हो कि जी पाकिस्तान नून लीग तो बड़ी ज्यादती कर रही है। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं इस वक्त बेहतरीन तलकात रखते हुए एक इत्तेहादी हुकूमत को साथ लेके चल रहे हैं। और शहबाज शरीफ साहब जो हैं, अब देखें इतनी बड़ी एक इज्जत और रिस्पेक्ट वाली बात थी कि पूरी दुनिया में हुकूमत पाकिस्तान का वफद जा रहा था, किसको वफद बना के भेजा? चाहे तो खुरम दस्तगीर को बना देते, वो भी साबिक वज़ीर खारजा हैं, उसके अलावा बहुत सारी दूसरी ऑप्शनें थी, लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी को बनाया गया। ये इज्जत और रिस्पेक्ट पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दी गई पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से। और ये इस चीज को आप देख, पार्टी का ये मानना है कि आपने कोई एहसान नहीं किया, आपको जरूरत थी बिलावल भुट्टो की?
अगर बिलावल भुट्टो जरदारी नहीं होते तो क्या ये बिलावल भुट्टो जरदारी नहीं होते तो क्या ये देखिए इसको आप कह सकते हैं। मेरा नहीं ख्याल पीपल्स पार्टी ऐसा कह रही है। मेरी वहां पे मुलाकात हुई है, वहां पर श्री रहमान बैरिस्टर साहब आमिर हसन है, वो अभी कल ही मेरे शो पर ये कह के गए हैं। जी सेनेटर साहब, आप कुछ कहना चाहते हैं? जल्दी से बोल दीजिए, क्योंकि मैं जरा नदीम कुरैशी साहब को वापस सीधी बात के अंदर लेकर आऊंगा। जी इसके ऊपर मैं बात करना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि जी बिलावल भुट्टो साहब को लीडर बना के भेजा गया डेलीगेशन का। मुझे ये बताइए, पाकिस्तान की पूरी PMLN और में या किस पूरी सियासी जो हमारा इकोसिस्टम है उसके अंदर बिलावल भुट्टो साहब से बेहतर कौन सा आदमी था जो पाकिस्तान का नैरेटिव दुनिया में ले जाके बयान कर सकता था? बिलावल भुट्टो साहब ने जो पाकिस्तान का नैरेटिव बयान किया ना, देयर इज नो वन इन दिस कंट्री हु कुड हैव डन इट बेटर। अब मेरे ख्याल में ये कहना कि जी ये आदमी उनकी जगह जा सकता था, बिल्कुल ये दिस इज अ जोक। दिस इज समथिंग व्हिच शुड नॉट इवन बी टेकन सीरियसली। बिलावल भुट्टो साहब से बेहतर कोई आदमी, वो इसलिए नहीं कि जी साबिक वजीर खारजा है, वो इसलिए नहीं कि वो इसलिए उनकी जो बैकग्राउंड है, उनकी जो वालदा और उनके दादा, उनके नाना और जो उनकी वालदा की जो बैकग्राउंड है, और जिस तरीके से दुनिया उनके नाना को जी दैट वाज द बेसिस। और वो पाकिस्तान की नैरेटिव को पाकिस्तान के अंदर भी, जिस वक्त ये हमारी इंडिया पाकिस्तान की वॉर चल रही थी, कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, उस वक्त भी उन्होंने इंटरनेशनल मीडिया में जिस तरीके से पाकिस्तान का नैरेटिव बयान किया था, he won the narrative war on behalf of ठीक है Pakistan। सेनेटर साहब, आ गया पॉइंट। जी संदेला साहब, ये पता क्या, ये आप लोग के चक्कर में ना नदीम कुरैशी साहब आज जितना एंजॉय कर रहे हैं, नदीम कुरैशी साहब को तो लग ही नहीं रहा कि वो सीधी बात में बीनेश के शो में आए हुए हैं। अच्छा जल्दी से कमेंट करें, मैं फिर उनके पास जाऊँ ना, कुरैशी साहब के पास जाऊँ। जी संदेला साहब, अब आ गया आराम है, तसल्ली है। जब मैंने आपको कहा था कि पीपल्स पार्टी का यही मौकफ है, अब आपने उनके मुंह से सुन लिया है। जी आवाज बल्कि तो रिस्पेक्ट देने की बात की है कि अगर हुकूमत पाकिस्तान ने बिलावल भुट्टो साहब को, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इज्जत और एहतराम दी है, तो ये इसको एप्रिसिएशन भी की जा सकती है, इसको एप्रिशिएट भी किया जा सकता है। लेकिन अगर आगे से ये कहना कि हमारे जितना कोई काबिल ही नहीं है, तो भाईजान काबिल दुनिया से जाते जाते रहते हैं, ये दुनिया चलती रहती है, मुल्क चलते रहते हैं। इज्जत और रिस्पेक्ट दी गई है, उसको इस तरह लिया जाए तो वो ज्यादा बेहतर और अच्छा तरीकाकार होता है। पता नहीं क्यों मुझे ऐसे क्यों लग रहा है कि पीपल्स पार्टी और नून लीग ने सिर्फ सीधी बात के अंदर ही एक दूसरे को जवाब देने हैं, ऊपर के मामलात सबके सेट हैं, वहां पर आप हंसते खेलते बैठते हैं। अच्छा चले, अब जरा आप दोनों हजरात ब्रेक लें, नदीम कुरैशी साहब के पास जाना है। आती हूँ सर वापस आती हूँ। कुरैशी साहब आप बोर तो नहीं हो रहे ना? कुरैशी साहब, अली अमीन गंडापुर साहब को क्या जरूरत पड़ गई कि मैंने तो खैर बड़े अच्छे अल्फाज में कहा कि उन्होंने कहा कि नहीं भाई ये जो अलीमा खान साहिबा कह रही है रिस्पेक्ट बहुत है, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है, मेरे लिए हर चीज़ जो है मेरी लीडर की अहमियत रखती है। लेकिन इससे पहले परवेज संदेला साहब ने कहा, जो तर्ज तकल्लुम था अली अमीन गंडापुर साहब का, एक गुस्सा, एक फ्रस्ट्रेशन नजर आ रही थी। ऐसा क्यों कहा? ऐसा क्या हुआ होगा कि अली अमीन गंडापुर साहब मीडिया के सामने कहने पर मजबूर हो गए? 20 मिनट आप तीनों ने ना एक दूसरे को सुनाया, मुझे मौका दिया सामने बनने का। अब जरा सुनिएगा ना, शुक्र करें आपके ऊपर बात नहीं हो रही थी, फिर आपने कहना था कि मुझे जवाब नहीं देना। क्या उनके आपस के मामलात चल रहे हैं? जी अब आप फरमाइए, ले लें आप भी 3-4 मिनट ले लें। आपसे ऑडिटर जनरल पाकिस्तान की रिपोर्ट के हवाले से कहा, जो पंजाब गवर्नमेंट के बारे में 10 खरब का फ्रॉड, आपने, सदीला साहब ने और सेनेटर साहब ने इस बात को ऐसे ही से जान छुड़वाई जैसे इमरान खान साहब की बालों से जिम खाना में कभी नवाज शरीफ और कजाबी स्टेडियम में कभी सुनील गावस्कर जान छुड़वाया करते थे, जब इमरान खान बॉल किया करते थे। नहीं मैं पूछूंगी सर, हौसला रखे, अभी 15 मिनट हैं शो के, मैं पूछूंगी, आप पहले अली अमीन गंडापुर साहब का जवाब दे दें। अगला सवाल ही मैंने ये पूछना है कि क्या चल रहा है पंजाब में। जी सर, आपकी मर्जी का सवाल। इन तीनों दोस्तों ने, आप समेत दोनों मेरे भाइयों ने बड़ी गुफ्तगू की है, मुझे उसका जवाब देने दे। संदीला साहब आप हॉलैंड बैठ के पाकिस्तान के लोकल मसाइल पे गुफ्तगू करेंगे, मुझे इनके वहां बैठने पे एतराज नहीं है। हाँ ये जरूर है कि इन जमातों के पास अब तर्जुमान भी इम्पोर्टेड है, लोकल तर्जुमान इनके पास नहीं रहा। मैं इनको बताना चाहूंगा, जिन आलाइशों के उन्होंने जिक्र किया, पंजाब में 30 अरब रुपया खर्च हुआ है आलाइशें उठाने में, और 10 अरब रुपए का जानवर फरोख्त हुआ है। ये स्टैटिस्टिक्स है इकोनॉमी डिपार्टमेंट के, इकोनॉमिक्स डिपार्टमेंट के। मतलब जो जानवर कुर्बान हुआ वो 10 अरब का था, और उसको उसके आलाइशें उठाने के लिए जो खर्चा किया पंजाब सरकार ने, पंजाब के लोगों के 12 करोड़ लोगों का हक सल्ब करके वो 30 बिलियन 30 अरब। तो इसी तरह के इनके कारनामे रोज हैं। तो हमें ये भाषण ना सुनाए जाए कि मरियम नवाज साहब क्या कर रही है क्या नहीं कर रही। अभी मेरे भाई ने कहा जी पीपल्स पार्टी पंजाब में 6000 वोटों पे आ गई है। मैं इनको बताना चाहता हूँ, मैं पॉलिटिकल वर्कर हूँ, मैंने 5 इलेक्शन लड़े अल्हम्दुलिल्लाह। मैं ग्रास रूट लेवल का पॉलिटिकल वर्कर हूँ, किसी पॉलिटिकल अशराफिया का हिस्सा नहीं हूँ।
जिस रोज पाकिस्तान में स्टेट कंट्रोल इलेक्शन खत्म हो गया और पब्लिक को वोट डालने का मौका मिल गया, तो पीपल्स पार्टी तो 6000 वोटों पे खड़ी है ना, नून लीग अल्हम्दुलिल्लाह 1300 वोटों पे खड़ी है, 1500 से ज्यादा वोट नहीं मिलेगा इनको किसी सूबाई हल्के में, और वो वक्त आ गया। पीपल्स संध्याल का पार्टी जो- कम में इनके वोट असल में, आप ये कह रहे हैं? जी मैं गुजारिश कर रहा हूँ ना जी, पाकिस्तान की अवाम को जब आप काश्तकार को मार देंगे, जब आप तालीमी इदारे फरोख्त कर देंगे, जब आप हेल्थ के पूरा सिस्टम सेल आउट कर देंगे, जब अनअनाउंस मुशीर बैठ के तालीम और एजुकेशन और हेल्थ जैसे इदारे चलाएंगे और मिनिस्टर को पता ही नहीं होगा, अरकान असेंबली को पता ही नहीं होगा ये पॉलिसी बना कौन रहा है, फौरन से आए हुए लोग ये पॉलिसियां घर बैठ के बनाएंगे, तो फिर सूबे की आवाम मुतनफिर होगी। ये सियालकोट का जो इंतखाब हुआ बिनिश आप उससे ज्यादा इंफॉर्मेटिव है, ठीक है आपकी मजबूरी है, आपकी लिमिट्स हैं, आप नहीं पीटीवी सर, पे बैठ के सच अल्लाह का शुक्र है सर, मेरी कोई मजबूरी नहीं है। जिस तरह अली अमीन गंडापुर साहब कहते हैं ना कि मैं खान साहब के रिश्तेदारों से ऑर्डर नहीं लूंगा, इस तरह अल्लाह के फजलो करम से सर हम भी किसी से ऑर्डर नहीं लेते, हमारी कोई मजबूरी नहीं है। आप जितना चाहे मर्जी इधर उधर चले जाएं, आप लेते हैं खान साहब के रिश्तेदारों से ऑर्डर के नहीं? मुझे बताएं आप कौन सी वाली पीटीआई हैं, आप कौन से वाली पीटीआई हैं? आप अलीमा खान से ऑर्डर लेते हैं, बुशरा बीबी से लेते हैं, कि आप डायरेक्टली खान साहब से लेंगे? जी ये बता दें मुझे, फिर मैं 10 खरब पे भी तो बात करनी है ना, 10 खरब के लिए टाइम छोड़ दें। जी सर कर लेना, वो आप ही के लिए शेर कहा है किसी ने, लगाते हैं ना सच में झूठ का पैबंद, कभी तो गुफ्तगू तुम भी खरी खरी करते। प्रोग्राम का नाम सीधी बात रखना ज्यादा अहम नहीं है, ज्यादा अहम है कि सीधी बात की जाए। नाम तो सबके होते हैं, नाम से कोई फर्क नहीं पड़ता, बात सीधी हो तो फिर लोगों को पता चलेगा कि सीधी बातें हो रही है। सीधा पूछ रही हूँ, अली अमीन गंडापुर साहब कह रहे हैं मैं नहीं लूंगा रिश्तेदारों से ऑर्डर, मुझे बता दें उन्होंने पब्लिकली आके क्यों कहा, ये जवाब दे दें इसका। मेरी मोहतरम बहन, मेरी प्यारी बहन, जिस तरह से आपने मेरे इन दोनों भाइयों को सुना, जैसे स्कूल में बैठ के बच्चे अपने उस्ताद को सुनते हैं, मुझे भी सुन लेना। जो मैंने उनसे पूछा उन्होंने उसी का जवाब दिया। अभी देखें 10 खरब का पूछूंगी, आपको डेमो दे देती हूँ, लेकिन फिर आपने कहना मुझे बात करने का मौका नहीं दिया। आप अली अमीन का जवाब मुझे दे दें गंडापुर साहब का, मैं भी आपको 10 खरब का जवाब ले देती हूँ, इधर उधर नहीं जाने दूंगी परवेज संदेला साहब को, ये मेरा वादा आपसे सर। पहली बात तो ये कि मुझे आपने जब इनवाइट किया है तो मुझे तहरीक इंसाफ की नुमाइंदगी के लिए किया। तहरीक इंसाफ एक ही है जिसका लीडर इमरान खान है, जिसको आज की सरकार ने, ये पहला सच बोला है मेरे भाई ने, परवेज संदीला ने, इन्होंने कहा वो सियासी कहते हैं, लेकिन ना अल्लाह अल हक है, मुखालिफ के मुंह से भी अल्लाह सच निकलवाता है, और वक्त आएगा इंशाल्लाह। परवेज संदीला बड़ा शानदार इंसान है, मैं बड़ा इनकी इज्जत करता हूँ, एहतराम करता हूँ। इस जैसे शाइस्ता शुस्ता इंसान को भी अपना ताल्लुक जोड़ने के लिए ऐसी रॉन्ग फिगर्स बोलनी पड़ती है, मुझे तरस आता है। वक्त आएगा ये माने के मेरी बात को। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, तहरीक इंसाफ एक ही है, इमरान खान उसके कायद है, हर शख्स को इसका पता है, और जिनको नहीं पता उनकी निजी महफिलों में अगर किसी एक शख्स का खौफदारी है, जिसकी वजह से पूरा निजाम तलपट कर दिया गया, अदालतें खत्म, इदारे खत्म, मीडिया खत्म, सच बोला नहीं जा सकता, सच लिखा नहीं जा सकता, एक ही बात की जा सकती है, सिर्फ हुक्मरानों की तारीफ और तौसीफ, उस शख्स का नाम इमरान खान है। आप इसको माने या ना माने, आप अकेले में मानेंगी, भले स्कीम पे ना माने, मुझे मालूम है इस बात का। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ, अली अमीन गंडापुर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नामजद चीफ मिनिस्टर है, वो उनको अथॉरिटी है। हम सब लोग, खान साहब ने हमें टिकट्स दिए, हमें नामजद किया, हमारे पास निशान तो नहीं था, लेकिन निशान ना होने के बावजूद एक शख्स के साथ निस्बत की वजह से पाकिस्तान की अवाम ने हमें तमाम तर हुकूमती मशीनरी के इस्तेमाल के बावजूद वोट दिए। और आज अगर पाकिस्तान की कोई हकीकी नुमाइंदगी असेंबलीज में है फिनिश, तो वो तहरीक इंसाफ के लोगों की सूरत में है। यकीन करें, जब मैं PMLN के और पीपल्स पार्टी के दोस्तों से मिलता हूँ ना, पता क्या कहते हैं पंजाबी में, हमारे पंजाब के लोग हैं, वो कहते हैं पूरे जिले जो मैं कल ही बाकी सारे 47 आने हैं। मतलब लोग अपने दोस्तों को, अपने कुलीग्स को जीता हुआ नहीं मानते। ये लम्हा फिक्री है हम सबके लिए, और मुझे तवक्को ये रहे कि इंशाअल्लाह ताला ये दोनों हजरात जो आज हुकूमत में, इनकी पार्टियां हुकूमतें हैं, और ये यहाँ बैठ के एक दूसरे पे मोतरज है। हसन मुफज्जल साहब ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस जिसका आपने रेफरेंस दिया, वो ये भाषण बिलावल साहब को थे, ये भाषण जरदारी साहब को थे, ये गुफ्तगू इनकी इस तरह की प्रेस कॉन्फ्रेंस ना मुनाफिकाना, ये अवाम को धोखा देने के लिए है। ये बज़ाहिर तो मुख्तलिफ जमातें हैं, लेकिन पाकिस्तान की अवाम के माल पर हाथ साफ करने के लिए इकट्ठे हैं। ये भी किसी फकीर ने 20 साल पहले पेशन गोई की थी कि एक वक्त आएगा ये सब लोग इकट्ठे होंगे। आज ये इकट्ठे हैं, कभी ये लड़ते हैं, कभी ये कहते हैं हमने जी इस बजट को वोट नहीं देना, कभी ऐलान करते हैं हम ये इस बजट को वोट दे रहे हैं, कभी ये गवर्नर का बाइकाट करते हैं, कभी ये गवर्नर को समझाते हैं, कभी ये गवर्नर के साथ बैठ जाते हैं। तो पाकिस्तान की अवाम इस सारी नौटंकी से इसको देख भी रही है, ऑब्जर्व भी कर रही है। और चलिए जी, आ गया पॉइंट, आ गया। नदीम कुरैशी साहब दिल थाम कर बैठिए, परवेज संदेला साहब कोई और बात नहीं,
سب سے پہلے یہ بات ہوگی کہ 10 کھرب روپے کی کرپشن کا آخر معاملہ کیا ہے, یہ کس دور کی آڈٹ رپورٹ ہے, کیوں اس کے بارے میں شور ہو رہا ہے, پی ٹی آئی اس کو موجودہ پنجاب حکومت سے کیوں جوڑ رہی ہے, پورا معاملہ 2 منٹ ایکسپلین کر دیں سر. دیکھیں میری بات سنیں, یہ ایک رپورٹ ہے, اس رپورٹ کو تو ابھی کنفرم ہوگی نا, پتہ لگے گا کہ یہ کن کی وجہ سے ہوا ہے, کن لوگوں نے کیا ہے, کون سے ایسو بریکریٹ ہیں, اور یہ کیا 10 کھرب ہیں یا 10 ارب ہیں یا 10 کروڑ ہیں یا 10,000 ہیں. ابھی اس پہ ذرا ٹائم آنے دیں. یہ مریم نواز کی حکومت ہے, یہاں پر 1 روپیہ بھی آگے پیچھے نہیں ہو سکتا. یہ کوئی کے پی کے کی حکومت تھوڑی ہے, یا کوئی اللہ معاف کرے سندھ کی حکومت تھوڑی ہے کہ 15 سال سے 20 پاس چل رہا ہے. یہ 1 سال کی حکومت ہے. اور یہ آپ کو پتا ہے کتنے کھرب اس پنجاب کا بجٹ ہے جو 90% استعمال ہوا ہے. تو وہاں پہ اگر کسی جگہ پہ کوئی ایسی چیز ہوئی ہے تو اس کا حساب ہوگا. مریم نواز ایک ایک چیز کا حساب لے کے دیں گی. یہ اپنے باپ کی طرح, اپنے چچا کی طرح کسی قسم کی کوئی اس قسم کی کرپشن نہ ہونے دے گی, نہ پہلے ہوئی ہے. میرے بھائی جو ہے نا, ان کی 1-2 باتوں کو میں ضرور کہوں گا. یہ جتنا بڑا عمران خان کو بنا کر پیش کرتے ہیں نا, خدا را یہ عمران خان کے ساتھ کھڑے بھی ہوں. قریشی صاحب خود بھی پنجاب سے اپنے 100 جو ان کے 100 کے آگے پیچھے جو ممبر ہیں ان کو بھی ساتھ لیں, 5-5 ہزار بندہ نکال لیں. تو اگر اسی طرح کے پی کے سے 5-5 ہزار بندہ نکال لیں, اس طرح مرکز سے, اس طرح سینیٹر, یہ 2 کروڑ بندہ بن جائے گا. آپ کا لیڈر جو ہے نا وہ اندر بیٹھ کے اکیلا ڈاہیں مار مار کے رو رہا ہے کہ خدا را مجھے نکالو اور مجھے بچاؤ. لیکن آپ لوگ نہ اس کے کہنے کے باوجود بجٹ پاس کر رہے ہیں, نہ اس کے کہنے پہ سڑکیں گرم کر رہے ہیں, نہ اس کے کہنے پہ پروٹیسٹ کر رہے ہیں, نہ اس کے کہنے کے کچھ اور کر رہے ہیں. تو اگر آپ لوگوں کی اتنی بڑی کوئی طاقت ہے نا, 300-300 بندے ہیں الیکٹڈ آپ اس وقت بیٹھے ہوئے اسمبلیوں میں, کروڑ بندہ لگا لو, کوئی لاکھ ہی لگا لو, 50,000 بندہ نکالو. آپ لوگوں کہنے پہ 10 بندے نہیں نکلے کسی جگہ پہ. کتنی دفعہ عمران خان بنش کیا عمران خان نہیں کہتا کہ عید کے بعد سڑکیں گرم ہو رہی ہیں, سڑکیں ٹھنڈی رہی, پھر عید کے بعد سڑکیں گرم ہو رہی ہیں, پھر گرم ہو رہی ہیں. کروا دیں اس بیچارے کی کوئی ایک آخری خواہش سمجھ کے اس کی پوری کر دیں, کوئی بندے نکال لیں. علی مین گنڈا پور صاحب اس کی بات نہیں مر رہا, آپ عمران خان کی نہیں بات کر رہے. آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ کلی کیا کہتے ہیں. جو ہمارے دوست آپ لوگوں کے بارے میں بتاتے ہیں نا, وہ کہتے ہیں کہ خدا کا واسطہ ملاقات نہ کروائیے گا. اگر ملاقات کروا دی عمران خان سے تو وہ ایک ہی ضد کرے گا, سڑکوں پہ نکالو. اور ساڑھے کلو اس گرمی سے بندے باہر لے کے نہیں نکلے نا, ملاقات تو آپ لوگ خود نہیں ہو دیتے. ہمارے دوست بھی جو آپ کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں اسمبلی میں, وہ ہمیں بھی یہ بتاتے ہیں کہ قریشی صاحب کیا کہتے ہیں کہ ملاقات نہ کروایا جائے خان صاحب دی, کیونکہ انہوں نے ضد کر لینی ہے کہ ساڑھے بندے باہر کٹو تو گرمی سے بندے باہر نکلیں. تو اس لیے جو مریم نواز ہے وہ تو پورا حساب دے دیں گی. اصل حساب جب آپ کو دینا پڑے گا, اور بینش کے اس سوال کا جواب دینا پڑے گا کہ علی امین گنڈا پور صاحب والی پارٹی میں ہے یا پھر عمران خان صاحب والی پارٹی میں. اس وقت لیڈر علی امین گنڈا پور ہے یا عمران خان ہے, تو اس سوال کا جواب دیتے وقت پھر میرا بھائی ادھر ادھر نکل جاتا ہے. تو اصل جو سوال ہے نا, اس کا جواب آپ کو دینا چاہیے. سینیٹر صاحب میں چاہوں گی کہ کلوزنگ ریمارکس آپ دیجئے کہ ملاقات کو لے کر کے اجازت نہیں مل رہی, دقتیں آ رہی ہیں. پھر کبھی پوائنٹ آف ویو یہ جو پرویز سندیلا صاحب دے رہے ہیں کہ جی اندر سے پی ٹی آئی کے خود اپنے لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ملاقات مت کرائیے گا. واٹ از دا ریئل اسٹیٹس, واٹ انفارمیشن ڈو یو ہیو آن دس؟ اس کے اوپر آنے سے پہلے ایک بات صرف یہ کہنا چاہوں گا. سندیلا صاحب نے کہا پیپلز پارٹی کو 6,000 ووٹ ملے, بالکل 6,000 ووٹ ملے, لیکن وہ 6,000 ووٹ جینوئن ملے. اور میرے خیال میں الحمدللہ پی ایم ایل این سے زیادہ ووٹ تھے. بٹ آئی ڈونٹ وانٹ ٹو گیٹ انٹو دیٹ. اب لیٹس موو آن ٹو دی ادر ایشوز جو آپ نے بات کی. میرے خیال میں دیکھیں یہ ایشو تو بہت بڑا ایشو ہے کہ خان صاحب سے ملاقات کا, کیونکہ جب بھی ملاقات ہوتی ہے وہ ایک عجیب و غریب چیزوں میں پڑ جاتی ہے. ہم بات کر رہے ہیں بجٹ کی. بجٹ بھائی آپ نے کہا کہ جی جو بجٹ کی خال تھی وہ تو آپ سے اپروو ہو کے گئی تھی نا. آپ نے بتایا تھا کہ کس قسم کا بجٹ ہونا ہے. جب وہ بجٹ چلا گیا اور پریزنٹ ہو گیا تو اس کے اندر اب کیا مسئلہ آ گیا کہ اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ تو علیمہ بی بی کہتی ہیں معنی سے عمران خان ہو گیا ہے. تو مجھے تو سمجھ نہیں آتا کہ ان کا اصل میں پی ٹی آئی کا سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نا اس کے اندر گروپس ود ان گروپس ہیں, اور ایک دوسرے سے کی ٹانگیں کھینچنے میں لگے رہتے ہیں اور کچھ نہیں لگے رہتے. علی امین گنڈا پور جیسا بھی ہے, آئی تھنک کہنا چاہیے اینگری اولڈ مین, جس کے بارے میں اس کے علاوہ میں کچھ نہیں اور کہہ سکتا کہ وہ سوائے سلطان راہی بننے کے علاوہ وہ کچھ نہیں کرتے. لیکن آپ کا نامینیٹڈ چیف منسٹر ہے. اگر وہ آپ کا نامینیٹڈ چیف منسٹر جو ہے وہ اس کے پاس کیا اختیار نہیں کہ آپ کا بجٹ جو ہے وہ علیمہ بی بی سے اپروول لیے کے بغیر اپروو نہیں پاس نہیں کروا سکتا اسمبلی سے, یا علیمہ بی بی کا اپروول ضروری ہے. ان کی پولیٹیکل کمیٹی نے اس کا اپروول دیا تھا, ان کی تمام لیڈرشپ نے اس کا دیا تھا. اب وہ سب جو یو ٹرن لے لیے. سلمان لالا کہہ رہے ہیں کہ جی وہ ہم نے اپروول تو دے دیا تھا لیکن غلطی ہو گئی, ہمیں پوچھنا چاہیے تھا. آئی ڈونٹ نو کہ کس قسم کی باتیں یہ کر رہے ہیں. لیکن جو اصل ایشو ہے نا وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے اندر بے تحاشا ڈفرینسز ہیں. اور یہ بالکل صحیح بات کہی
سندیلا صاحب نے ایک بات کے ساتھ میں ان کے ساتھ اتفاق کرتا ہوں، وہ یہ کہ پی ٹی آئی کے اپنے لوگ کہتے ہیں کہ جی خان سے ہماری ملاقات نہ کرائیے گا، ہمارے لیے مجبور، ہمارا مسئلہ ہو جائے گا، اگر ملاقات کرے تو پتہ نہیں کیا چیز ہمارے گلے میں ڈل جائے گی اور کہا جائے گا کہ یہ کرو. تو obviously وہ اوائڈ کرتے ہیں ملنا، اور ان کی کوشش ہوتی ہے کہ ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ خان صاحب نے آج صبح کیا بات کی، علیمہ بی بی کے ساتھ کیا بات کی، اور شام کو انہوں نے گوہر صاحب کے ساتھ کیا بات کی، اگلے دن انہوں نے علی ظفر صاحب کے ساتھ کوئی بات کر لی، پھر کسی اور کے ساتھ کر لی. تو ہی کیپس آن چینجنگ ہز مائنڈ. ان کی بڑی فکر سچویشن ہے، کیونکہ ان کی ایک وہ نہیں رہتی. ہی کیپس آن چینجنگ ہز مائنڈ. وہ یو ٹرن حکومت میں بھی لیتے تھے، اب بھی ہر آدھے گھنٹے کے بعد یو ٹرن لے رہے ہوتے ہیں. ان کو پتہ ہی نہیں ہوتا کہ صبح میں نے یہ کہا تھا، شام کو میں نے یہ کہہ دیا. یہ سب سے بڑا مسئلہ ہے پی ٹی آئی کا، اور پی ٹی آئی کے جو بانی ہے ان کا. کیونکہ وہ اور پی ٹی آئی جو ہے نا بیچاری مجبور ہے، اور وہ ہوسٹیج بنی ہوئی ہے. ایک تو وہ ہوسٹیج بنی ہوئی ہے یہ جو سو کال ڈیجیٹل ٹرولز ہیں، ان کے ہاتھوں میں وہ ایک ہوسٹیج ہے. وہ کچھ کر ہی نہیں سکتے، کوئی چیز کرتے ہیں. آپ کو پتا، یہ بھی باتیں کر رہے تھے کہ جی ہم بھی پاکستانی ہیں، بٹ آپ کو معلوم ہے کہ یہ جب کنفلکٹ ہوا تھا تو ان لوگوں نے کس طریقے سے آرمی کے اوپر بدتمیزیاں کی. جب نظر آیا کہ جیت رہے ہیں تو انہوں نے کہا جی ہم بھی کود جاتے ہیں، ہم بھی تھوڑا سا اس میں اپنا حصہ ڈال دیتے ہیں، ورنہ آپ کو ہی معلوم ہے کہ کیا کس طریقے سے چل رہے تھے. اور یاد کیجیے میجر گروف جو ہے وہ کیا کہتا ہے، وہ کہتا ہے کہ پاکستان فوج ہے، پاکستان کے ساتھ ہم کو 75 سال میں انڈیا نہیں کر سکا جو عمران خان نے پچھلے 2 سالوں میں کر دیا. سو دیٹ ایکچولی ٹیلز یو کہ یہ لوگ کیا ہے، ان کی اسٹرنگس کون پل کرتا ہے، ان کو کس طرف ڈالا جاتا ہے، اور یہ کس تحریک انصاف کی جو سیاست جو چل رہی ہے وہ کافی زیادہ میسڈ اپ چل رہی ہے، ایز پر پیپلز پارٹی، ایز پر پی ایم ایل این اینڈ ایز پر پاکستان تحریک انصاف itself. شکریہ آج کے لیے تینوں مہمانوں کا جوائن کرنے کے لیے. آپ لوگوں سے کل ملاقات کریں گے. اللہ حافظ.